अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। क्रूलेस उस्मान सीजन 4 एपिसोड नंबर 4। इस एपिसोड का स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि एक गद्दार रूमी सिपाही शहंशाह को निशाने पर लेता है, लेकिन उस्मान उसे देख लेता है और लोगों को निगलते हुए उसकी जानिब बढ़ता है और उसकी कमान छीन लेता है। दूसरी जानब तुर्गुत भी हरकत में आता है और रूमी सिपाही से कमान खींच लेता है, लेकिन उसकी कमान से निकला वो तीर शहंशाह के पीछे खड़े एक सिपाही को लग जाता है। हर तरफ हलचल मच जाती है। गद्दार कोजिनोस शहंशाह का एतमाद हासिल करने के लिए चिल्लाता है, शहंशाह की हिफाजत करो। दूसरी जानब उस्मान भी गद्दार रूमी सिपाहियों का खात्मा कर रहे होते हैं। इसी असना में कोजिनोस चिल्लाता है, शहंशाह तख्त बहादुरों का है, हमला करो सिपाहियों, हमला करो। ये देखते ही रूमी सिपाही हमला कर देते हैं। कोनूर भी रूमी सिपाहियों से लड़ रहा होता है। दूसरी जानब बोरान और उस्मान सलीबी सिपाहियों का खात्मा करके नीचे कूद जाते हैं और बड़े जोशो खरोश से चोहे उतार फेंकते हैं और रूमी सिपाहियों का खात्मा करना शुरू कर देते हैं। बड़ी तादाद में सेंतोर के सिपाही उस्मान के चंद सिपाहियों के सामने बेबस नजर आते हैं। सेंतोर भी शहंशाह के सिपाहियों को मौत के घाट उतारता जाता है। ये देखकर शहंशाह गुस्से से चिल्लाता है, गद्दार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। लोग गारत देखकर इधर उधर भागना शुरू कर देते हैं। उस्मान के सिपाही तीरों से भी हमला कर रहे थे और तलवारों से भी लड़ रहे थे और सेंतोर के सिपाहियों का खात्मा कर रहे थे। मौत को इतने करीब देखकर शहंशाह कपकपा रहा होता है। उस्मान सेंतोर के सिपाहियों को मारने के बाद जब शहंशाह की तरफ देखता है तो शहंशाह रूमी गद्दार सिपाहियों के दरमियान गिरा हुआ होता है। उस्मान बोरान को पुकारता है और साथ ही एक नेजा उठाकर बोरान पर हमला करने वाले सिपाही के सीने में नेजा पेवस्त कर देता है। उसके बाद उस्मान शहंशाह को बचाने के लिए दौड़ लगाता है और अपने सिपाहियों की मदद से बालाई मंजिल तक पहुंच जाता है और शहंशाह की तरफ बढ़ने वाले सिपाही के गले में तलवार पेवस्त कर देता है। उस्मान की महारत देखते ही कोजिनोस की आंखें खुले की खुली रह जाती हैं और शहंशाह के मुंह से भी बेसाख्ता निकलता है। उस्मान शहंशाह के आसपास के सिपाहियों को खात्मा करने के बाद शहंशाह से कहता है, चलो शहंशाह, हमें यहाँ से निकलना होगा, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूंगा। शहंशाह कहता है, ऐसा कैसे मुमकिन है। शहंशाह के बार बार इनकार करने के बाद उस्मान उसकी एक नहीं सुनता और उसे लेकर नीचे कूद जाता है और गद्दार रूमी सिपाहियों के सारे वार खाली के खाली जाते हैं। बुलंदी से नीचे गिरने के वजह से उस्मान और शहंशाह दोनों बहुत तकलीफ में होते हैं और काफ़ी देर ज़मीन पर पड़े रहते हैं। इसी हलचल में एक बाजंतीनी गद्दार सिपाही का तीर जिरगुताई को लगता है। तुर्गुत उससे हाल वाल पूछता है तो जिरगुताई कहता है, भाई मैं ठीक हूँ। इसी रस्ना में सेंतोर को भागता देखकर तुर्गुत उसके पीछे जाता है और इसी हलचल में हमें एक शख्स दिखाई देता है जो काफ़ी वक्त से उस्मान का पीछा कर रहा था। ये वही शख्स है जिसने कोनूर को उस्मान के साथ देखा था। हर चीज़ का गौर जायजा करने के बाद वो वहाँ से चला जाता है। कुछ देर के बाद उस्मान फिर से उठ खड़ा होता है और बाजंतीनियों पर कहर बन के टूट पड़ता है और बहुत सारे गद्दार सिपाहियों का खात्मा कर देता है और उस्मान शहंशाह को भी तलवार पकड़ाता है और कहता है, अपने लिए लड़ो शहंशाह। पहले शहंशाह गद्दार रूमी सिपाहियों को मौत के घाट उतार देता है। सेंतोर भी अपनी जान बचाने के लिए मुहतात अंदाज में आ रहा है। इसी असना में कोजिनोस उसके सामने आ जाता है। कोजिनोस को यह सेंतोर कहता है, गद्दार घटिया आदमी। ये कहते ही सेंतोस कोजिनोस पर हमलावर होता है और उसके गले पर खंजर रख लेता है और कहता है, कोजिनोस, तुमने हमारी नामूस के साथ गद्दारी की। ये सुनते ही कोजिनोस कहता है, फिक्र ना करो सेंतोस, मैं तुम्हें यहाँ से बचा लूँगा। उस्मान के सिपाहियों की आवाज़ सुनकर कोजिनोस सेंतोस को दबोच लेता है और कहता है कि मैं तुम्हें यहाँ से निकाल दूँगा और उस्मान के सिपाहियों से कहता है कि आखिरकार गद्दार को मैंने पकड़ ही लिया, अब ये आपके हवाले, और धक्का देकर तुर्गुत के हवाले कर देता है और कहता है, तुर्गुत साहब, चलें इसे शहंशाह के पास लेकर चलते हैं। इसके साथ ही वो सब आगे बढ़ जाते हैं। इधर उस्मान और शहंशाह गद्दार रूमी सिपाहियों से निमट रहे होते हैं और शहंशाह चिल्लाकर कहता है, ना अब आपके सिपाहियों में और ना मुझ में और हिम्मत बाकी है। उस्मान कहता है, हम लड़ेंगे, हम डटे रहेंगे जब तक के मदद नहीं पहुंच जाती। आपके सिपाही कहाँ हैं? शहंशाह कहता है, जिन्होंने हमला किया उन्होंने उनको दूर भेज दिया है। इसके बाद एक तवील जंग के बाद शहंशाह के तमाम सिपाहियों का सफाया हो जाता है। तुर्गुत भी सेंतोस को लेकर वहां पर पहुंच जाता है। सेंतोर को देखकर शहंशाह गुस्से से चिल्लाता है, तुम्हारा पट्टा किसके हाथ में है? कुत्ते, बोल कुत्ते। ये सुनते ही सेंतोस हंसता है और कहता है, तुम मरोगे शहंशाह, तख्त अपने हकीकी मालिक के पास जाएगा। फिर शहंशाह गुस्से से कहता है, सिपाहियों, इसे जिंदान में ले जाओ और इतना मारो कि इसकी अकल ठिकाने पर आ जाए। सिपाही सेंतोस को जिंदान में ले जाते हैं और शहंशाह उस्मान से कहता है, मैं अपने महल में आपको खुशामदीद कहना चाहता हूँ। उस्मान भी कहते हैं
کہ آپ نے دعوت دی، اچھا ہے، اس سے پہلے ہم دعوت کے بغیر آئے تھے۔ پھر شہنشاہ انہیں لے کر آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر ینی شہر میں نیا بازار آباد ہو جاتا ہے۔ بازار میں موجود بینگی خاتون عائشہ خاتون سے کہتی ہے تم نے ہمیں بازار سے دور دکان کیوں دی؟ عائشہ خاتون کہتی ہے بینگی خاتون ہم نے سامان اور دکانوں کی مناسب ترتیب کے بعد ہی آپ کو دکان فراہم کی ہے۔ بینگی خاتون کہتی ہے ہم نے سامان پر بہت محنت کی ہے، اسی لیے ہمیں سامنے والی دکانوں میں سے ایک دکان دیں۔ ملعون خاتون یہ سنتے ہی پوچھتی ہیں خواتین یہاں کیا ہو رہا ہے؟ پورے بازار میں صرف آپ ہی کا شور ہے۔ بینگی خاتون کہتی ہے تو پھر آپ نے ہمیں بازار سے دور دکان کیوں دی؟ ملعون خاتون کہتی ہے ہم نے نظام کے مطابق ہی دکانیں منظم کی، ہمیں نظام کی ضرورت ہے، نتیجہ برکت ہے، آپ ہمیں سامان دکھائیں، امید ہے یہ پہلے کی طرح نہیں ہوگا۔ الجیجک کہتی ہے ہم نے سامان خود تیار کیا ہے اور یہ بہت اچھی حالت میں ہے۔ ملعون خاتون الجیجک کا تعارف بالا خاتون سے کرواتی ہیں، اس پر بالا خاتون اسے خوش آمدید کہتی ہیں اور پھر سب آگے بڑھ جاتے ہیں۔ اسی اثناء میں بینگی خاتون کہتی ہیں بازار میں تاجروں کی زیادہ تعداد نہیں ہے، مطلب مقابلہ زیادہ نہیں ہے۔ اسی اثناء میں اکتمیر بازار میں داخل ہوتا ہے تو اس کی نظر الجیجک پر ٹھہر جاتی ہے۔ دوسری جانب اکتم اور بیندر آگے بڑھتے ہیں۔ بیندر کہتا ہے اس نے بازار لگایا لیکن یہاں پر کوئی کیوں آئے گا، اس نے بیرون ملک تاجر بھیجے۔ اکتم کہتا ہے یہاں پر بازار لگانے کی بھی ایک خاص وجہ ہے، کیا تم سامان نہیں لاؤ گے؟ تو بیندر کہتا ہے نہیں میں سامان نہیں لاؤں گا۔ تو اکتم کہتا ہے مجھے دکھ رہا ہے کہ اگر تمہیں یہاں سے منافع ہوا اور سونے کا صندوق ملے تب تم سامان لاؤ گے، لیکن اگر نہ ملا کچھ تو تم سامان نہیں لاؤ گے، اس کے علاوہ میرے پاس تمہارے لیے اور کوئی الفاظ نہیں ہے۔ اور پھر اکتم آگے بڑھ جاتا ہے۔ ادھر باتور بینگی خاتون سے آ کر ملتا ہے اور گلے لگ جاتا ہے۔ پھر بینگی خاتون کہتی ہے تم بہت سے دیہاتوں میں گئے مگر اپنے لیے کوئی بھی اچھی دلہن نہیں ڈھونڈی، تم فکر مت کرو میں تمہارے لیے ایک بہت ہی خوبصورت دلہن ڈھونڈوں گی۔ پھر باتور کہتا ہے نہیں بہن، مجھے عثمان صاحب نے ایک اہم فرض سونپا ہے، میں اس مشن پر جاؤں گا اور اکتم کے نام سے مکری کی حفاظت کریں گے۔ یہ کہتے ہی وہ آگے بڑھ جاتا ہے۔ بیندر یہ سب کچھ دیکھتے ہی اپنے سپاہی سے کہتا ہے باتور کا پیچھا کرو، اور سپاہی باتور کا پیچھا کرنے لگتا ہے۔ دوسری جانب شہنشاہ محل میں عثمان کے علاوہ باقی سب لوگوں کو باہر بھیج دیتا ہے اور عثمان سے کہتا ہے آپ کو اس حملے کے بارے میں کیسے پتہ چلا عثمان صاحب؟ عثمان کہتا ہے ہم کیا جانتے ہیں، یہ اہم نہیں ہے، اہم وہ ہے جو ابھی تک ہم نہیں جان پائے۔ شہنشاہ یہ سنتے ہی کہتا ہے کہ تم کیوں چاہتے ہو کہ میں تخت پر رہوں، حالانکہ تمہارے لیے یہ زیادہ مفید ہوگا کہ میں مر جاؤں اور ہمارے خاندان کا کوئی اور شخص میری بیٹی یا کوزینوس میں سے کوئی بھی تخت سنبھالے۔ عثمان بے کہتے ہیں بہت سے بہادر زمین کے نیچے چلے گئے، آپ لڑنا جانتے ہیں لیکن آپ کا تخت سنبھالنا امن کے لیے بہت بڑی کاوش ہوگی۔ شہنشاہ کہتا ہے میں کتنا بدقسمت ہوں کہ دوست حملہ کر رہے ہیں اور دشمن مجھے بچا رہا ہے۔ عثمان بے کہتے ہیں ایسا نہیں ہے، آپ خوش قسمت ہو کہ آپ نے مجھے ایک دوست کے طور پر رکھا ہے۔ شہنشاہ کہتا ہے میں اس کی تعریف کرتا ہوں عثمان صاحب۔ شہنشاہ کہتا ہے کہ وہ مجھے نیند میں ہی کیوں نہیں مار دیتے۔ عثمان بے کہتے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ آپ پہلے تخت سے دستبردار ہوں، آپ مجھے بتائیں کہ آپ کے تخت پر کس کی نظریں ہیں؟ آپ کمزوری دکھائیں گے تو ہر کوئی آپ کے تخت کا دعویدار بنے گا، لیکن اگر آپ مضبوط ہوں گے تو کوئی بھی ایسا کرنے کی جرت نہیں کرے گا۔ طاقت تجارت ہے۔ شہنشاہ کہتا ہے تم کہنا کیا چاہتے ہو عثمان؟ پھر عثمان ایک نقشہ دکھاتے ہوئے کہتا ہے کہ چین سے ایک قسطم دنیا آنے والا قافلہ ینی شہر میں آئے گا، وہ ترکوں سے سامان خریدیں گے اور میں خود اس تجارت کو سنبھالوں گا۔ شہنشاہ کہتا ہے ترک سامان کی یہاں بھی بہت مانگ ہے لیکن آپ معمول سے قیمت کم مقرر کریں گے۔ اس کے بعد عثمان صاحب کہتے ہیں آپ بہت مصروف ہیں، کارواں کی حفاظت میں خود کروں گا۔ پھر شہنشاہ کہتا ہے کہ ہم نے ایک اچھے اتحاد پر معاہدہ کیا ہے لیکن ہمیں پتہ لگانا ہوگا کہ ہمارے پیٹھ پیچھے وار کرنے والا کون ہے، کون ہمارے پیچھے سازشیں کر رہا ہے۔ جواباً عثمان بھائی کہتے ہیں ہم پتہ لگائیں گے، اس کے پیچھے جو بھی ہے اس نے سنتور کا گلا پھوڑا ہوا ہے، ہم پتہ لگا کر چھوڑیں گے۔ ناظرین اسی کے ساتھ ہی سیزن 4 ایپیسوڈ نمبر 4 اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ایپیسوڈ نمبر 5 بھی کچھ دیر کے بعد اپلوڈ کی جائے گی، اینڈ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ویڈیو کو لائک کیجیے، اور اسی کے ساتھ ایک اور گیم ترکش ٹیم کی طرف سے ریلیز کی گئی ہے جو کہ عثمان بے ورسز وائکنز ہے، مطلب وائکنز سیزن 4 کے اندر جو بھی فائٹ ہوتی ہے وہ اس گیم کے اندر دکھائی گئی ہے۔ آپ گیم کھیل کر بھی بہت زیادہ لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ گیم کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے وہ بھی طریقہ میں دکھا دوں گا دوسرے چینل پر، اور اس گیم پلے کا بھی اس گیم کے گیم پلے بھی اس دوسرے چینل پر اپلوڈ کروں گا۔
تو اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں اینڈ سپورٹ دکھائیں، تو لنک میں ڈسکرپشن باکس کے اندر دے دوں گا۔